अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, तहज्जुद और इस्तिग़फ़ार पर अल्लाह के मुअज़्ज़े कैसे होते हैं, हालात जब बदलते हैं तो किस तरह से बदलते हैं, तहज्जुद की क्या ताकत है, तहज्जुद से किस तरह से तब्दीलियाँ आती हैं, इस्तिग़फ़ार की क्या पावर है। देखिए, जो बंदा तहज्जुद गुजार होगा, अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी के अंदर बरकत अलग ही पैदा कर देगा, उसकी ज़िंदगी में नूरानियत होगी। इस्तिग़फ़ार का जो एहतमाम करने वाला होगा, अल्लाह ताला उसे खुशियों से माला माल कर देगा, उसकी ज़िंदगी के अंदर खुशियां ही खुशियां होंगी। आपको पता होना चाहिए कि तहज्जुद अल्लाह ताला की एक महबूब नमाज है और अल्लाह ताला उसी बंदे को तहज्जुद की तौफीक देता है जिसको अल्लाह ताला चुन लेता है। तहज्जुद से मुअज्जिज़े कैसे होते हैं, जब तब्दीली आने वाली होती है तो क्या होता है, इंसान को क्या नजर आता है, किस तरह की तब्दीलियां वो महसूस कर सकता है। देखिए, जब तहज्जुद में कोई बंदा इस्तिग़फ़ार करता है तो मुअज्जिज़े ऐसे ऐसे होते हैं कि अल्लाह ताला उसकी सारी इल्तिजाओं को, मुरादों को पूरा कर लेता है, सारी दुआओं पर कबूलियत की मुहर लगा देता है और अल्लाह ताला ऐलान कर देता है कि मेरे बंदे, अब मैंने तेरी दुआ सुन ली है, अब ये दुआ मैंने कबूल कर ली है, तेरा मसला अब हल होकर रहेगा। अल्लाह ताला मुरादों को पूरा कर देता है, अल्लाह ताला इल्तिजाओं को सुन लेता है, अल्लाह ताला दुआओं को शर्फ कबूलियत से नवाज देता है। अल्लाह ताला की तरफ से जब मुअज्जिज़े होने होते हैं इस्तिग़फ़ार की वजह से, कुरान करीम के अंदर फरमाया कि तुम इस्तिग़फ़ार करो, मन लज़िमल इस्तिग़फ़ार। हदीस शरीफ के अल्फाज हैं कि जो इस्तिग़फ़ार को लाजिम कर लेता है, मन लज़िमल इस्तिग़फ़ार जअलल्लाहु लहू मिन कुल्ली हम्मिन फ़रजा, कि अल्लाह ताला उसके लिए तंगी में कोई ना कोई निकलने का रास्ता बना देता है, उसके लिए रिज़्क़ का इंतजाम कर देता है, उसके लिए माल का इंतजाम कर देता है, उसके लिए खुशियों का इंतजाम कर देता है। कुरान करीम के अंदर भी फरमाया, फ़क़ुल्तु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा वयुमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन वयजअल लकुम जन्नातिन वयजअल लकुम अनहारा, कि अल्लाह ताला के लिए तुम इस्तिग़फ़ार करो, इस्तिग़फ़ार को लाजिम पकड़ लो, इसकी वजह से अल्लाह ताला तुम्हें आसमान से बारिश भी नाज़िल करेगा, नेमतों को उतारेगा, अल्लाह ताला तुम्हारी जानी माली परेशानी और औलाद की तमाम दिक्कतों को, दुश्वारियों को खत्म कर देगा। अल्लाह ताला तुम्हें दुनिया के अंदर भी खूबसूरती से और जिक्र अज़कार से, अल्लाह ताला इबादत से, अल्लाह ताला मालो दौलत से और बेशुमार नेमतों से नवाजेगा। तो इस्तिग़फ़ार की ताकत है। जब कोई शख्स तहज्जुद में इस्तिग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला उसकी परेशानियों को दूर कर देता है, उसकी परेशानियां दूर होती चली जाती हैं, तकलीफें खत्म होती चली जाती हैं, उसके जिंदगी के जो मसाइल होते हैं वो हल होते चले जाते हैं। तो ये तहज्जुद इस्तिग़फ़ार का मुअज्जिज़ा होता है। आप इस्तिग़फ़ार का एहतमाम कीजिए, इस्तिग़फ़ार के अंदर वो पावर है, वो ताकत है कि अगर आपको यकीनी तौर पर इल्म हो जाए और आपको उस बात पर यकीन हो जाए तो आप कभी भी इस्तिग़फ़ार का नागा ना करें। चलते फिरते उठते बैठते आपको जब भी खाली वक्त मिले, इस्तिग़फ़ार को आप अपनी ज़बान पर जारी रखने वाले हो जाएंगे। इस्तिग़फ़ार की ताकत है। आप पढ़कर तो देखिए, तहज्जुद में उठ कर तो देखिए, फिर देखना कि मसाइल किस तरह से हल होते हैं, परेशानियां दूर हो जाती हैं, जिंदगी के अंदर खुशी आती हैं। ऐसे ऐसे मुअज्जिज़े होते हैं कि जिंदगी के अंदर चारों तरफ से खुशियां नजर आती हैं। इंसान सोच में पड़ जाता है, वो सोचने पर मजबूर हो जाता है कि वाह, ये खुशी, वो खुशी, ये खुशी। उसको जिंदगी के अंदर एक अलग ही लुत्फ आने लगता है, उसे मजा आने लगता है, उसे जीने का जो जायका है वो पता लगता है कि ये जिंदगी है। अल्लाह ताला की रजा उसके दिल के अंदर, अल्लाह की मोहब्बत उसके दिल में पेवस्त हो जाती है। अल्लाह की तरफ से जब मुअज्जिज़े होते हैं तहज्जुद इस्तिग़फ़ार के जरिए, माली और जाती मसाइल हल हो जाते हैं। माल की तरफ से जो परेशान रहते हैं, जो तकलीफ में रहते हैं, टेंशन में रहते हैं, हमेशा इसी फिक्र में रहते हैं कि माल, काम, कारोबार, किस तरह से पैसा आए, कहां से कमाऊं, क्या करूं, कौन सा काम करूं, किस तरह से चलूं, कैसे मैं काम करूं, किस तरह से तरक्की हासिल करूं, किस तरह जरूरियात को पूरा करूं। मेरे भाई बुजुर्गों, दोस्तों, आप कोशिश करें, कोशिश के साथ साथ आप इस्तिग़फ़ार को लाजिम कर लें, तहज्जुद में इस्तिग़फ़ार करें, आपके मसाइल इंशाअल्लाह चुटकियों में हल हो जाएंगे, चुटकियों में आपको अंदाजा भी नहीं होगा। तो कुरान करीम का ऐलान झूठा नहीं हो सकता। कुरान करीम के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, दालिकल किताबु ला रैब फीह,
یہ ایسی کتاب ہے کہ جس کے اندر ذرہ برابر بھی شک و شبہ کرنے کی گنجائش بھی نہیں ہے، شک کیا نہیں جا سکتا ہے۔ تو آپ استغفار کیجئے، جب معجزے ہوتے ہیں تو ذاتی پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ انسان کے اپنے نجی مسائل ہوتے ہیں، بہت زیادہ انسان سوچ میں ڈوبا رہتا ہے، غم رہتا ہے، کچھ اسے ٹینشن رہتی ہے، کچھ اپنے مسائل کو لے کر، اپنی نجی زندگی کو لے کر، اپنے گھریلو معاملات کو لے کر، اپنے بچوں بیوی کے معاملات کو لے کر، اپنے زندگی کے فیصلوں کو لے کر بہت زیادہ الجھن میں رہتا۔ آپ استغفار کیجیے، اللہ تعالیٰ نے بہترین ہتھیار آپ کو دے رکھا ہے، بہترین مسائل حل کرنے کی مشین آپ کو دے رکھی ہے۔ تہجد پڑھیے، استغفار کیجیے، آپ کے مسائل انشاءاللہ حل ہوتے چلے جائیں گے۔ تہجد استغفار سے ایسے معجزے ہوتے ہیں کہ اللہ کی رضا حاصل ہو جاتی ہے۔ جس کو اللہ تعالی کی رضا حاصل ہو جائے اس کی بگڑی بن جاتی ہے، اسے کامیابی مل جاتی ہے، کامیابی اس کے قدم چومتی ہے، اس کی دنیا بھی بن جاتی ہے، آخرت بھی بن جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ دلوں کے اندر سکون، چین، اطمینان پیدا کر دیتا ہے۔ اس طرح کے معجزات تہجد میں استغفار کے ذریعے ہوتے ہیں۔ آپ استغفار پڑھیے، سب سے بہتر استغفار ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ یہ وہ استغفار ہے جو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ آپ کو ذرا سوچنے کی بات ہے، غور کرنے کی بات ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو استغفار کی اور نیکی کے کام کرنے کی ضرورت آخر کیا تھی؟ آپ تو معصوم تھے، بخشائے، آپ اللہ کے محبوب لاڈلے ہیں، پیارے نبی ہیں، آپ رسول ہیں، آخری نبی ہیں، سارے نبیوں کے سردار ہیں، سارے رسولوں کے سردار ہیں، آپ تو تاجدار ختم الرسل ہیں۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنا اعلیٰ مقام نوازا ہے، بشارت سنائی، آپ کو عبادت کی کیا ضرورت، استغفار کی کیا ضرورت؟ لیکن پھر بھی اللہ کے نبی علیہ السلام دن بھر میں 100 سے زائد استغفار پڑھا کرتے تھے۔ تو آپ بھی استغفار پڑھیے، استغفار کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیے۔ سب سے چھوٹا استغفار استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر، یہ پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، اس کو پڑھیے۔ تہجد میں اٹھیے، اتنی لمبی چوڑی راتیں ہو رہی ہیں، سردیوں کی راتیں، اللہ رب العزت اتنی لمبی راتیں عطا کر کے بندوں کو آزمانا چاہتا ہے کہ میرے بندے تیری آنکھ خود بخود کھل جاتی ہے، سوتے سوتے تو تھک جاتا ہے، تو اپنا منہ رضائی میں سے نکال کے دیکھتا ہے وقت کیا ہو گیا، صبح کب ہوگی، کتنی دیر میں ہوگی، میرے بندے تو اٹھ جا، تھوڑی دیر کے لیے مصلی بچھا کر میری رضا کے لیے بھی سجدے کر لے، مجھ سے مانگ، میں تیرے، تو رات کی عبادت کو، اپنے معاملات کو سنوار لے، میں تیری زندگی کا معاملات سنوار دوں گا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہوتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیو بزرگوں دوستو، تہجد میں استغفار اور تہجد استغفار کے یہ معجزات ہیں جو آپ کو خود نظر آئیں گے، آپ اپنی نظروں سے دیکھو گے جب آپ اہتمام کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کی کیسے مدد آتی ہے، کس طرح زندگی کے اندر سکون آتا ہے، کس طرح چین آتا ہے۔ آپ تھوڑا کمائیں گے، تھوڑا کھائیں گے اور ہلکے درجے کا کھائیں گے، اللہ تعالیٰ اس میں بھی آپ کو خوشیاں نصیب کر دے گا، آپ کو وہ ٹیسٹ اور وہ ذائقہ نصیب کر دے گا کہ بڑے بڑے شاہی ہوٹلوں میں، بڑے بڑے شاہی کھانوں کے اندر وہ ٹیسٹ اور وہ ذائقہ آپ کو نہیں ملنے والا ہے، جو آپ کو ایک معمولی سے کھانے کے اندر اللہ تعالیٰ ذائقہ پیدا کر دے گا۔ آپ ذرا اپنے معاملات کو اللہ تعالیٰ سے سوار کے دیکھیے، پھر دیکھنا زندگی کا لطف کیا ہے، زندگی کا کیا مزہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ چین اور سکون بھی دلوں کے اندر پیدا کر دیتا ہے، جسے چین سکون نصیب ہو گیا اسے دنیا کی ساری چیز نصیب ہو گئی، اللہ تعالیٰ کی جسے رضا نصیب ہو گئی اسے سب کچھ مل گیا۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔